सन 2006 में हम सब घर वाले चाचू की शादी पर गांव चले गए। मैं पहले कभी गांव नहीं गया था क्योंकि मुझे गांव बिल्कुल पसंद नहीं थे। गांव पहुंचकर मैंने पहली बार अपनी कज़न को देखा जो मुझे देखते ही उससे प्यार हो गया। अगली सुबह मौका मिलते ही मैंने अपनी कज़न को अपने प्यार का इजहार कर दिया। उस वक़्त उसने कोई जवाब नहीं दिया और वहाँ से भाग गई। फिर रात को जब मैं छत पर अकेला लेटा हुआ था तब छोटा कज़न मेरे पास आया और उसने मुझे कहा, बाजी ने खाना भेजा है और आपके लिए कुछ इसमें है। मैंने देखा तो खाने के साथ एक खत भी था जिसमें लिखा था, मुझे आप बहुत अच्छे लगे हैं और मैं भी आपसे प्यार करने लगी हूँ। अब प्लीज़ आप खाना खा लें, आपने सुबह से कुछ नहीं खाया। मैं मोहब्बत के अंजाम से नावाकिफ उसका हाथ पकड़कर खुशी से झूमने लगा। फिर वो मेरा ऐसे ख्याल रखने लगी जैसे एक बीवी अपने शौहर का ख्याल रखती है। शादी के ख़त्म होने तक सबको हम दोनों पर शक हो चुका था। सब ने इकट्ठे होकर हम दोनों से पूछा तो हमने सबको सच बता दिया। हम बहुत डरे हुए थे मगर हमसे किसी ने कुछ नहीं कहा, बल्कि सब बहुत खुश हुए और इस तरह हमारी आपस में मंगनी हो गई। तब हम दोनों की उम्र 16 साल थी और हम दोनों अभी पढ़ रहे थे। इसीलिए सब ने फैसला किया कि हमारी शादी 5 साल बाद होगी। उसके पास अपना मोबाइल नहीं था तो कभी कभार चाची के मोबाइल से हमारी बात हो जाया करती थी। फिर मेरा स्कॉलरशिप वीज़ा आ गया और मैं पढ़ाई के लिए इंग्लैंड चला गया। वहाँ जाकर हमारी बात होना बिल्कुल बंद हो गई क्योंकि तब स्मार्टफोन इतने आम नहीं थे। राब्ते के लिए कंप्यूटर, इंटरनेट और स्काइप का होना ज़रूरी होता था। 1-2 दफ़ा चाची को मैंने डायरेक्ट कॉल की मगर बात नहीं हो सकी। पता चला कि चाची का मोबाइल फ़ोन टूट चुका है और उन्होंने नया मोबाइल नहीं लिया। 6 महीने ऐसे ही गुजर गए और मैं बहुत उदास रहने लगा। फिर एक दिन मुझे मेरे घर वालों की स्काइप पर वीडियो कॉल आई। अटेंड करते ही देखा कि वो सामने बैठी हंस रही थी। फिर अम्मी ने बताया कि पढ़ने के लिए शहर आ गई है और अब हमारे साथ हमारे घर में ही रहेगी। अम्मी की बात सुनकर मेरी खुशी की कोई इंतहा नहीं थी। फिर हमारी रोज़ घंटों बातें होने लगी और ऐसे ही 1 साल गुजर गया। एक दिन मुझे घर से कॉल आई तो अम्मी रोई जा रही थी। मैंने वजह पूछी तो अम्मी रोते हुए कहने लगी कि तुम्हारे अब्बू तुम्हारे चाचू दोनों की आपस में लड़ाई हो गई है। तुम्हारे बड़े चाचू आए थे, वो आलिया को वापस गांव ले गए हैं। अम्मी की बात सुनकर मैं बहुत डर गया तो मैं पाकिस्तान वापस आ गया। मैंने वापस आते ही पहले अपने घर वालों की सारी बात सुनी और फिर अब्बू के मना करने के बावजूद गाँव चला गया। दोनों चाचू घर पर नहीं थे तो चाची ने आलिया से मिलने की इजाज़त दे दी। मैंने आलिया की तरफ देखा तो इसके चेहरे पर नील पड़े हुए थे। जब आलिया ने मेरी तरफ देखा तो भागकर मेरे गले लग गई और रोने लगी। कहने लगी कि प्लीज़ मुझे यहाँ से ले चलो। मैंने उसे चुप करवाया और वादा किया कि मैं कल तुम्हें यहाँ से ज़रूर ले जाऊँगा। मैं घर वापस आया तो अब्बू ने मुझे साफ कह दिया, वो लड़की इस घर में नहीं आ सकती और अगर तुमसे शादी करना चाहते हो तो तुम्हारे लिए भी इस घर में कोई जगह नहीं। मैंने अपना सामान उठाया और घर वापस छोड़कर चला गया। उस दिन अम्मी बहुत रोई मगर मैं नहीं रुका क्योंकि मैं आलिया से वादा किया था। मैंने एक दोस्त के घर रहने का बंदोबस्त किया और उसी दोस्त के साथ आलिया को लेने गांव पहुंच गया। गांव पहुंचकर चाचू लोगों के काम पर जाने का इंतज़ार करने लगा। उनके घर से निकलते ही मैं घर में दाखिल हो गया मगर आलिया ने मेरे साथ चलने से इनकार कर दिया। उसने कहा, मैं तुम्हारे साथ नहीं जाऊंगी। तुम्हारे घर वालों ने निकाल दिया है और अब तुम्हारे पास रहने के लिए अपना कोई ठिकाना नहीं, तो मुझे कहाँ रखोगे? और वैसे भी मुझे कल मेरे घर वालों ने मेरा रिश्ता तय कर दिया है। मैंने खुद को समझा लिया, तुम भी ये बात समझ जाओ, हमारा सफ़र बस यहीं तक था और अब हम कभी एक नहीं हो सकते। मेरी लाख मिन्नतों के बाद भी जब आलिया ने मेरे साथ चलने से इनकार कर दिया तो मैं आलिया के पाँव में बैठ गया और रोने लगा मगर वो पत्थर दिल मुझे रोता हुआ छोड़कर अपने कमरे में चले गई। मैं वहाँ से निकला तो मेरा दोस्त मुझे अपने साथ रावलपिंडी ले आया। मैं कई दिन तक रोता रहा और फिर मेरी आंखों के आंसू भी ख़त्म हो गए। मैं बहुत तकलीफ में था कि मेरा किसी ने साथ नहीं दिया, ना मेरे घर वालों ने और ना ही आलिया ने। तो मैंने फैसला कर लिया था मैं कभी भी वापस नहीं जाऊंगा। मैं सब भूल जाना चाहता था, इसीलिए मैं नशा करने लगा। नशे की ऐसी लत लग गई
کہ میں ہر وقت نشے میں رہنے لگا۔ جب نشہ ختم ہوتا تو مجھے سب یاد آنے لگے۔ عالیہ کی آواز میرے کانوں میں گونجتی تھی۔ درد اور اذیت سے میری سانسیں بند ہونے لگتی تھی، اسی لیے میں کبھی کبھار نشے سے باہر نہیں آتا تھا۔ میرے دوست کو میری حالت کی فکر ہونے لگی تو وہ مجھے سمجھانے لگا۔ وہ مجھے نشے چھوڑ کر گھر واپس لوٹ جانے کے مشورے دینے لگا۔ وہ نادان یہی نہیں سمجھتا تھا کہ میرا کوئی نہیں ہے۔ اور پھر ایک دن میں روز کی نوکا ٹوکی سے تنگ آ کر اس کا گھر چھوڑ کر سوات کے گاؤں میں چلا گیا۔ وہاں ایک لڑکا انگلینڈ میرے ساتھ پڑھتا تھا تو اس کے گھر والوں نے میرے رہنے کا انتظام کر دیا۔ وہاں آ کر مجھے تھوڑا سکون محسوس ہونے لگا کیونکہ میرے دوست کے گھر والے مجھے اپنے بیٹے کی طرح پیار کرنے لگے۔ وہاں رہتے ہوئے وقت کا پتہ ہی نہیں چلا اور 7 سال گزر گئے۔ میں گزرا کل بھول کر اپنی نئی زندگی میں مگن ہو چکا تھا۔ نشے چھوڑ کر ایک سکول میں بچوں کو میتھ سکھا رہا تھا۔ گھر والوں کی اور عالیہ کی کبھی کبھار یاد آتی، مگر میرے لیے وہ سب ایک گزرا وقت تھا جسے میں پیچھے چھوڑ چکا تھا۔ مگر اس بات سے انجان تھا کہ گزرے کل سے جتنا بھی بھاگ دو، ایک نہ ایک دن وہ آپ کے سامنے پھر سے آ کر کھڑا ہو جاتا ہے۔ میرے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا۔ میرا گزرا کل میرے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ میرے دوست کے کچھ رشتہ دار کراچی سے سوات گھومنے کے لیے آئے تو انہیں گھمانے پھرانے کی ڈیوٹی آنٹی نے میری لگا دی۔ میں انہیں مالم جبا لے گیا اور سارا دن گھومنے کے بعد ہم لوگ گھر واپسی کے لیے نکل رہے تھے تو مجھے کسی نے پیچھے سے آواز دی۔ اسی آواز کے سنتے ہی میں رک گیا۔ پہلے سے بھاری ہو چکی تھی مگر اپنے بھائی کی آواز کیسے بھول سکتا تھا۔ بھائی بھاگتا ہوا میرے پاس آیا اور مجھے گلے لگا کر رونے لگا۔ ہم دونوں بہت دیر تک رونے کے بعد چپ ہوئے تو بھائی نے بتایا اس کی 1 ہفتہ پہلے شادی ہوئی ہے اور وہ ہنی مون منانے یہاں آیا ہوا ہے۔ پھر وہ مجھے اس ہوٹل میں لے گیا جہاں بھائی اور بھابھی رکے ہوئے تھے۔ بھابھی سے ملنے کے بعد بھائی نے مجھے بتایا کہ ہم سب نے تمہیں بہت ڈھونڈا مگر تم کہیں نہیں ملے۔ پھر کچھ سالوں کے بعد ہمیں لگنے لگا کہ تم اس دنیا سے جا چکے ہو، مگر امی اور ابو کبھی نہیں مانے۔ ابو ہر روز صبح جھوٹ بول کر جاتے کہ وہ کام پر جا رہے ہیں، مگر وہ ہر روز تمہیں ڈھونڈنے مختلف شہروں میں جاتے۔ ہم سب کو پتہ ہے کہ ابو کوئی کام نہیں کرتے مگر ہم سب چپ رہتے ہیں۔ سارا دن امی دروازے کو دیکھتی رہتی ہیں کیونکہ انہیں ہر روز لگتا ہے کہ ابو تمہیں ڈھونڈ لائیں گے، لیکن جب ابو شام کو تمہارے بغیر واپس آتے ہیں تو امی ٹوٹ جاتی ہیں اور پھر رات بھر روتی رہتی ہیں۔ بھائی کی باتیں سن کر میری آنکھیں نم ہو گئیں اور پھر بھائی نے بتایا کہ عالیہ آج بھی تمہارا انتظار کر رہی ہے۔ عالیہ نے اس دن تم سے جھوٹ بولا تھا کہ اس کی شادی ہو رہی ہے۔ وہ تو بس چاہتی تھی کہ تم اپنے گھر واپس چلے جاؤ، مگر اسے کیا پتا تھا کہ تم ہم سب کو ایسے چھوڑ کر چلے جاؤ گے۔ اس نے اپنے گھر والوں سے بہت مارے کھائی مگر کسی اور سے شادی نہیں کی۔ وہ بیچاری تو تمہاری تصویر کو گلے سے لگا کر روتی رہتی ہے۔ وہ بس اسی امید پر زندہ ہے کہ تم ایک دن واپس لوٹ آؤ گے۔ چاچو لوگوں سے ابو کی لڑائی 2 سال بعد ہی ختم ہو گئی تھی۔ بھائی کی باتیں سن کر میرے پاس کہنے کو کچھ نہیں بچا تھا۔ میں نے بھائی کو روتے ہوئے گلے لگایا اور کہا مجھے گھر لے چلو، اور ایسے اتنے سالوں کی آوارگی کے بعد میں اپنے گھر لوٹ آیا۔